बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट है। बिल आखिर अमरीका का तैयारा बरदार जंगी बहरी बेड़ा बहेरा अरब में दाखिल हो गया है। ईरान पर हमले के लिए पोजीशन ले ली है, जिसके बाद अमरीका के तमाम तर मिलिट्री एसेट्स जो हैं वो हाई अलर्ट हैं। अमरीका का एयर डिफेंस सिस्टम किस पोजीशन में, ये तमाम तर डिटेल। जबकि दूसरी जानिब ईरान में अमरीका के तैयारा बरदार जंगी बहरी बेड़े को डबोने के लिए खसूसी हथियार जो है वो चाइना से पहुंच चुके हैं। इसकी भी डिटेल। और ईरान ने 10,000 किलोमीटर दूर टारगेट को तबाह किया है अपने खसूसी हथियार से। इसकी भी डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि अमरीका ने जो हमला पोस्टपोन किया हुआ था, लगता है ईरान पर हमला करने के लिए अब उनका तैयारा बरदार जंगी बहरी बेड़ा इब्राहिम लिंकन जो है वो पहुंच चुका है और बहरा अरब में उसने ईरान पर हमले के लिए पोजीशन संभाल लिए। नाज़रीन, इस वक्त अमरीकी तैयारा बरदार जंगी बहरी बेड़े के ऊपर F-15, F-22 और F-35 जंगी तैयारे जो हैं वो पोजीशन में हैं। इसके अलावा B-2 बम्बार जो तैयारे हैं और इसके साथ ही इनके दीगर मिलिट्री एसेट्स हैं वो भी मुकम्मल तौर पे तैयार हैं। नाज़रीन, आपको ये बताते चलें कि मुतअद्दिद मरतबा इस बात का इजहार किया जा चुका है अमेरिका की जानिब से भी और कहा गया है कि हम मौके का इंतज़ार करेंगे और देखेंगे कि हमने ईरान पर हमला करना है या नहीं। लेकिन बहरा जनूबी चीन से जब से अमरीका का ये तैयारा बरदार जंगी बहरी बेड़ा, जिसके बारे में मैंने आपको बताया था कम से कम एक हफ्ता लगेगा इसको बहरा अरब में पहुंचने के लिए, अब वो तैयारा बरदार पहुंच चुका है। इसके साथ ही गैर मामूली मूवमेंट जो है वो शुरू हो गई है। अब नाज़रीन, सेंटकॉम के जो आला तरीन अफसरान हैं उनकी कुछ मूवमेंट हुई है। साथ ही साथ अमरीका ने अपने तमाम तर फौजी अड्डे जो हैं वहाँ पे अपना एयर डिफेंस सिस्टम जो है उसको एक्टिव कर दिया है। इसका मतलब आप समझ सकते हैं कि ईरान के ऊपर बड़ा हमला इस वक्त शुरू होने जा रहा है। लेकिन नाज़रीन, दूसरी तरफ ईरान में 16वां जो एक कार्गो प्लेन है वो पहुंचा है हंगामी तौर पे और बताया जा रहा है कि इसमें एंटी शिप जो डिफेंस सिस्टम है वो मौजूद है और इसमें एंटी शिप मिसाइल जो हैं वो हैं। ये नाज़रीन खुसूसी तौर पे तोहफा चाइना की जानिब से ईरान को फराहम किया गया है। इस वक्त जो तैयारियां हैं वो ये बता रही हैं कि ईरान की जो IJRC के कमांडर हैं उन्होंने भी कहा कि हम मुकम्मल तौर पे जो तैयारी किए हुए हैं वो अमेरिका के तैयारा बरदार जंगी बहरी बेड़े को बहरा अरब के अंदर तबाह करने और इसको समुद्र में डुबोने के हवाले से है। नाज़रीन, इसमें कोई शक नहीं है कि ईरान के पास जो वेपन्स मौजूद हैं वो हथियार इस नौइयत के हैं, इतने वो ख़तरनाक और खौफनाक हथियार हैं क्योंकि जो 12 रोज़ा जंग हुई थी उसमें अमेरिका के ही एयर डिफेंस सिस्टम से और इसराइल के भी थे जिनको जो है वो पार करते हुए इन्होंने जाके बहुत सारे टारगेट्स को हिट किया था। अब बताया जा रहा है कि ईरान जो है वो 3 वेव्स अटैक जो है मुमकिन तौर पे अमरीकी हमलों के जवाब में कर सकता है, जिसमें पहला हमला जो है वो डेफिनेटली ये इस तरह का करेंगे कि तवज्जो सारी की सारी उस हमले की तरफ हो और उसकी आड़ में ये अटैक जो है अमेरिका के जंगी बहरी बेड़े के ऊपर होगा। पहले तो नाज़रीन इसराइल के ऊपर अटैक की प्लानिंग ईरान ने बिल्कुल वाज़ेह तौर पे बताई है। उन्होंने कहा अब की बार जो हम हथियार इस्तेमाल करेंगे वो इतने खौफनाक हैं कि जिसके बारे में आप सोच भी नहीं सकते। अभी नाज़रीन रिसेंटली जो ईरान ने 10,000 किलोमीटर दूर तक टारगेट को हिट करने के लिए साइबेरिया में एक टारगेट को उड़ाया था, उसके बारे में अब कंफर्मेशन हो रही है कि रशिया के जो प्रेसिडेंट है व्लादिमीर पुतिन, उनकी मर्जी से, उनकी इजाज़त से उन्होंने ये तजर्बा किया था जिसमें उन्होंने साइबेरिया के अंदर टारगेट को हिट किया था, जो कि बहुत गैर मामूली है। इसका मतलब आप समझ सकते हैं कि अमेरिका के दुनिया में जहाँ जहाँ पर भी मौजूद टारगेट्स हैं या उनके मिलिट्री एसेट्स हैं सेंटकॉम के, उनको ईरान निशाना बना सकता है। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि ईरान के पास जो बैलिस्टिक मिसाइल्स हैं वो और उसके बाद जो उनका एयर डिफेंस अभी रिसेंटली अमेरिका के मुकाबले में चाइना और रशिया ने उनको फराहम किया है, ये भी बड़ा अहम रोल अदा करेगा इस जंग के अंदर। और यहाँ पे आपको ये भी बताते चलें कि इस वक्त ईरान जो है वो पहले भी उसने कहा कि हम जंग नहीं चाहते, बातचीत भी चाहते हैं, लेकिन अगर रिस्पेक्ट और उसके बाद इक्वल लेवल के ऊपर आके आप बातचीत करेंगे तो बात होगी, अदरवाइज कोई किसी किस्म की बात
نہیں ہونی ہے۔ اس کے ساتھ ہی ناظرین جو عرب ممالک ہیں وہ بھی مکمل طور پہ ہائی الرٹ ہیں۔ چائنا کی جانب سے ناظرین یہ 16واں جو کارگو جہاز ہے یہ پہنچایا گیا ہے، اور اس میں بتایا جا رہا ہے کہ پہلے جو ہتھیار ہیں اس سے کہیں زیادہ خوفناک ہتھیار اس وقت ایران کو ریسیو ہوا ہے چائنا کی جانب سے۔ تو ناظرین چائنا اس وقت مکمل طور پہ تیار ہے، اور ایران کے حوالے سے انہوں نے اعلان بھی کر رکھا ہے کہ ہم ایران کو بالکل بھی ڈاؤن نہیں ہونے دیں گے، کیونکہ اب ایران جو ہے وہ ناظرین اسٹریٹجیکلی اگر دیکھا جائے تو وہ جو چائنا ہے اس کی لائف لائن بنتا ہے جب سے جو وینزویلا کا تیل ہے وہ کٹ ہوا ہے۔ اس کے ساتھ ہی ناظرین آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ جو ہیں وہ پہلے پلان کر رہے تھے کہ محدود حملہ کیا جائے، اس کے بعد اس حملے کو بڑے لیول پر کرنے کا فیصلہ ہوا، اور پھر جو ہے کہا گیا کہ اس حملے کو فی الحال پوسٹ پون کر دیا جائے، کیونکہ ایران کے اندر رجیم چینج مقصد نہیں ہے، کیونکہ ایران کے اندر اگر رجیم چینج کی جاتی ہے اپنی مرضی سے تو پھر ایران پہ پابندیاں ختم کرنی پڑیں گی، اور امریکہ نہیں چاہتا کہ ایران پہ پابندیاں ختم کی جائیں۔ امریکہ یہ چاہتا ہے کہ وہاں پہ جو اس وقت قیادت ہے اس کو ہٹا دیا جائے۔ دوسری طرف ناظرین اسلامک بلاک جو ہے جس میں پاکستان ہے، ترکی ہے، سعودی عرب ہے، قطر ہے اور دیگر جو ممالک ہیں، وہ امریکہ کو وارن کر رہے ہیں کہ وہ خطے کے اندر ایک نئی اور خوفناک جنگ شروع کر دے گا، تو لہٰذا بہتر ہے کہ وہ 100 مرتبہ سوچے ایران پر حملہ کرنے کے لیے۔ ناظرین ابھی جو ریسنٹلی پاکستان نے اور اس کے بعد دیگر اسلامی ممالک نے، جس میں مصر ہے، بحرین ہے، قطر ہے، عرب امارات ہے اور اس کے بعد سعودی عرب ہے، ان ممالک نے جو مشترکہ طور پہ اسٹیٹمنٹ دی یہ جو غزہ امن پیس معاہدہ ہے اس کو جوائن کرنے کے لیے، تو اس میں بھی بڑا واضح طور پہ نظر آیا کہ ممالک میں ہم آہنگی پائی جاتی ہے، اور آپس میں مل کر انہوں نے یہ چیز ڈیسائیڈ کی ہے تاکہ ایک مشترکہ میسج جو ہے وہ اسلامک بلاک کی جانب سے جائے، اور وہ میسج گیا۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ جو وہ تمام ممالک جو امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے کہنے پر اس پیس پروجیکٹ کے اندر شامل ہوئے ہیں، کیا ان کی مخالفت سے امریکہ، ان کی وارننگ کے باوجود امریکہ ایران کے اوپر حملہ کرے گا؟ تو ناظرین امریکہ کچھ بھی کر سکتا ہے، اس بار وہ حملہ جو ہے وہ انڈیویجول کرنا چاہتا ہے، لیکن پہلے اٹیک جو ہے اس نے جو کرنا تھا اس کے حوالے سے جب اس کو انفارمیشن ملی تھی کہ ایران کا جو رد عمل ہے وہ پہلے سے زیادہ خوفناک اور شدید قسم کا ہوگا، اگر امریکہ نے حملہ کیا تو پھر جو ہے وہ اسرائیل کو بہت بڑی مصیبت کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ اسی وجہ سے جو نیتن یاہو ہے اس نے کہا تھا کہ فوری طور پہ حملے کو روکا جائے، نہیں تو ہم جو ہے وہ اڑا دیے جائیں گے۔ ناظرین اس وقت ایران کے اندر غیر معمولی موومنٹ چل رہی ہے، جو انڈر گراؤنڈ میزائل سٹیز ہیں وہ ہائی الرٹ ہیں، کس میزائل نے کب کتنی دیر کے بعد حملے میں حصہ لینا ہے، یہ تمام تر چیزیں اس وقت پلان کی جا رہی ہیں۔ ایران نے جو ابھی ریسنٹلی تجربہ کیا ہے وہ بھی اس طرف اشارہ کر رہا ہے کہ ایران بہت بڑے لیول پر حملہ کرنے کی پلاننگ کر رہا ہے۔ ناظرین اس وقت ایران کے پاس یہ صلاحیت موجود ہے کہ وہ بیک وقت جو امریکہ کے 50 فوجی اڈوں کو نشانہ بنا سکتا ہے، اور یہی چیز امریکہ کے لیے خطرہ ہے۔ وہ چاہتا ہے کہ ایران کی جو میزائلی طاقت ہے اس کو ختم کر دیا جائے تاکہ ایران جو ہے وہ کمزور ہو جائے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں، اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔